दुरेश्वर का क्या अंजाम बुरा इतना ही दिखाया जाना था जिसने सारे की ज़िंदगी बर्बाद करके रख दी। आखिर इसका अंजाम इतना सा कैसे हो सकता था। दुरेश्वर जो कि अब वलीद की ज़िंदगी में दोबारा आना चाहती है, क्या आखिर वो उसकी ज़िंदगी में आ पाएगी? क्या वो मावरा को मात देगी? यहाँ पर तो अब सब काफ़ी ज़्यादा हैरान भी है। किसी को अब कुछ समझ नहीं आ रहा कि आखिर ये सब चल क्या रहा है। यहाँ पर दुरेश्वर जो कि बहुत ही ज़्यादा परेशान है, उसे समझ नहीं आती कि वो ऐसी कौन सी चाल चले कि जिसकी वजह से एक दफ़ा से फिर वो वलीद की ज़िंदगी में वापस चली जाए। लेकिन दूसरी तरफ मावरा वो भी बहुत ज़्यादा परेशान है दुरेश्वर को लेकर। वो सोचती है कि आखिर मैं करूँ भी तो क्या करूँ, अपने शोहर की जान बचाने के लिए अपने शोहर की मैं जान कैसे बचाऊँ, क्योंकि मैं जानती हूँ कि ये सब इतना आसान तो नहीं है। यहाँ पर अब दुरेश्वर जैसे ही वलीद को कॉल करती है और कहती है कि वलीद, मैं घर में अकेली हूँ, क्या तुम मुझसे मिलने के लिए आ सकते हो? ये बात सुनकर वलीद एकदम हैरान भी हो जाता है और कहते हैं कि मावरा, तुम्हारा दिमाग तो ठीक है, आखिर मैं तुमसे मिलने के लिए तुम्हारे घर क्यों आऊँगा? ये बात सुनकर कहती है कि मैं जानती हूँ बहुत अच्छे तरीके से कि आपको इस बात ने हैरान कर दिया है, लेकिन आप मेरी बात का यकीन करें कि मैं इस वक्त बहुत अकेली हूँ और मुझे आपकी ज़रूरत है। आप मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं? आप जानते हैं ना मैं कितनी मुसीबत में हूँ। ये बात सुनकर उसे बहुत ही ज़्यादा हैरत होती है। यहाँ पर अब कहते हैं कि अगर तुम किसी भी परेशानी में होती हो तो फिर अपने घर वालों को कॉल किया करो, ना कि मुझे। आखिर तुम मुझे कॉल क्यों करती हो? ये बात सुनकर कहती है, क्योंकि इस बात का मुझे अंदाज़ा है कि आप कभी भी मुझे अकेला नहीं छोड़ेंगे। आप बहुत अच्छे इंसान हैं, बस यही वजह है कि मैं आपको कॉल कर लेती हूँ। यहाँ पर अब कहता है कि तुम्हें मुझे कॉल करने की बजाय अपने घर वालों को कॉल करो। अचानक अब दुरेश्वर जानबूझकर चीखना शुरू करती है। अब वलीद ये बात सुनकर एकदम हैरान रह जाता है और कहते हैं कि आखिर क्या बात है, तुम इस तरह क्यों चीख रही हो? ये बात सुनकर कहती है कि मुझे नहीं पता, मुझे लगता है कि मेरे घर में कोई दाखिल हो गया है, इसीलिए तो मैं आपको बुला रही थी। लेकिन खैर, अब आपको मेरी क्या परवाह, आपके अंदर से तो इंसानियत भी ख़त्म हो चुकी है। यहाँ पर वो अपने रोने धोने अब सुनाती है और कहती है कि मुझे समझ नहीं आ रही कि आखिर ये सब हो क्या रहा है। आप तो जानते हैं अच्छे तरीके से। यहाँ पर वलीद एक दफ़ा से फिर इसकी बातों में आ जाता है और कहता है कि तुम फिक्र मत करो, मैं अभी आता हूँ। तुम फिक्र क्यों कर रही हो? मैं जानता हूँ कि तुम इस वक्त कितनी परेशान हो। यहाँ पर वलीद अब पहुँच जाता है एक दफ़ा से फिर इससे मिलने के लिए। वलीद अब जैसे ही जाता है तो यहाँ पर अब वलीद कहता है, क्या बात है? जानबूझकर अपने पाँव में चोट लगाकर और पट्टी बांधकर बैठी हुई होती है और कहती है कि वलीद, आपको क्या लगा था कि मैं आपके साथ कोई मजाक कर रही हूँ? बिल्कुल भी नहीं, मैं आपके साथ कोई मजाक नहीं कर रही थी, बल्कि मैं आपको जो कुछ भी कह रही थी वो बिल्कुल सच कह रही थी। आपने तो मेरी बात पर यकीन ही नहीं किया। यहाँ पर वलीद कहता है कि अच्छा, तुम फिक्र मत करो, ठीक हो जाएगा सब कुछ। ये बात सुनकर उसे अब काफ़ी ज़्यादा हैरत भी होती है। यहाँ पर अब कहता है कि देखो, मैं जानता हूँ बहुत अच्छे तरीके से कि जो कुछ भी हुआ वो बिल्कुल भी ठीक नहीं हुआ, लेकिन तुम परेशान मत हो, तुम्हें परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर वलीद अब उसकी बहुत ज़्यादा केयर करता है, जबकि मावरा पहले ही सुन चुकी होती है कि किस तरीके से वलीद दुरेश्वर से मिलने के लिए उसके घर जाने वाला है। मावरा भी इसका पीछा करते हुए ड्राइवर को लेती है और पहुंच जाती है यहाँ पर। अब यहाँ पर दुरेश्वर जानबूझकर इसके टेंशन हासिल करने के लिए इससे बात करती है और कहती है कि समझ नहीं आ रही कि आखिर ये सब क्या हो रहा है मेरे साथ, अचानक मुझे इतनी ज़ोर से चोट लग गई। ये बात सुनकर अब कहता है कि तुम फिक्र मत करो, चलो मैं तुम्हें हॉस्पिटल लेकर चलता हूँ, सब ठीक हो जाएगा। ये बात सुनकर अब वो बहुत ही ज़्यादा परेशान होता है और कहता है कि आखिर तुम भी क्या करते हो दुरेश्वर, अपना ख्याल रखा करो, तुम्हें अपना ख्याल रखने की अब बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। ये बात सुनकर कहती है कि आखिर कोई ख्याल रखे तो कोई भी इस वक्त मेरा ख्याल यहाँ पर रखने वाला नहीं, और ये बात आप बहुत अच्छे तरीके से जानती हैं। यहाँ पर वलीद अब जैसे ही दुरेश्वर को सहारा देकर इसके घर से हॉस्पिटल ले जाने की कोशिश करते हैं तो अचानक दरवाजे पे सामने खड़ी मावरा को देखकर वो बहुत ज़्यादा हैरान है। यहाँ पर उसे अब यकीन नहीं आ रहा होता कि आखिर ये सब कुछ क्या हो रहा है।
یہاں پر اب ماورا کو دیکھ کر ولید بھی ایک دم چونک جاتا ہے اور کہتا ہے کہ ماورا تم یہاں پر؟ ماورا یہ بات سن کر کہتی ہے کہ ہاں ولید، میں یہاں پر۔ آخر آپ یہاں پر کیوں آئے؟ کیا میں وجہ جان سکتی ہوں؟ یہ بات سن کر کہتے ہیں کہ ہاں کیوں نہیں، تم وجہ جان سکتی ہو۔ تم جانتی ہو کہ دریشوار جب میرے نکاح میں تھی تو اس وقت دریشوار بھی اسی طرح مجھ پر شک کیا کرتی تھی، اور تم سے بہتر حقیقت کوئی نہیں جانتا کہ تمہاری ہمدردی کی خاطر میں صرف وہاں پر آتا تھا، اس کے علاوہ اور کوئی بات نہیں۔ یہ بات سن کر کہتی ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اب اس کا بدلہ لیا جا رہا ہے۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ اب مجھے اس بات کا اندازہ ہو رہا ہے کہ شاید میں نے آپ کے ساتھ غلطی کر دی شادی کر کے۔ یہ بات سن کر کہتا ہے کہ اچھا، اگر تمہیں لگتا ہے کہ تم نے غلطی کی ہے تو پھر تم اس غلطی کو سدھار کیوں نہیں لیتی ہو؟ تم اس غلطی کو سدھار لو۔ یہ بات سن کر وہ بہت حیران ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ ولید، آپ جانتے بھی ہیں کہ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ ولید کہتا ہے کہ ہاں، میں بہت اچھے طریقے سے جانتا ہوں کہ میں کیسی باتیں کر رہا ہوں۔ اتنا حیران ہونے والی تو کوئی بات ہی نہیں ہے، اور تم جانتی ہو بہت اچھے طریقے سے۔ یہ بات سن کر اب وہ کافی زیادہ پریشان بھی ہے۔ ماورا یہاں پر چپ چاپ چلی جاتی ہے اور کسی کی بات کا بھی کوئی جواب نہیں دیتی۔ ماورا اب جیسے ہی جاتی ہے اپنے گھر جا کر اپنی ماں کے گلے لگ کر وہ بہت زیادہ روتی ہے اور کہتی ہے کہ آخر آپ جانتی ہیں کہ جو کچھ میں نے آپ کو کہا ویسا ہی ہوا۔ مجھے آج بھی یقین نہیں آ رہا کہ آخر یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے دریشوار کیسے اتنی گھٹیا حد تک جا سکتی ہے۔ یہ بات سن کر اس کی ماں اسے بہت سمجھاتی ہے اور کہتی ہے کہ دیکھو، اگر ولید نے تمہیں یہ بات کہی ہے تو یقیناً اس میں کوئی نہ کوئی تو سچائی ضرور ہوگی، اور پھر تمہیں دریشوار کی باتوں پر یقین کرنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں۔ یہ بات سن کر کہتی ہے کہ اماں، کیا ہو گیا ہے آخر آپ کو؟ آپ کیوں اس طرح کی باتیں کر رہی ہیں؟ آپ نہیں جانتی، لیکن میں یہ بات بہت اچھے طریقے سے جانتی ہوں کہ ولید آج کل میرے ساتھ بہت بڑا دھوکہ کر رہا ہے۔ میں نے تو کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ولید میرے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ بھی کر سکتا ہے۔ آخر اسے دریشوار کے پاس جانے کی ضرورت ہی کیا تھی، وہ بھی مجھے چھوڑ کر؟ اگر اتنی ہی ضرورت تھی تو اس کے بھائی تیمور کو کال کرتے، خود جانے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ یہ بات سن کر اب وہ بہت ہی زیادہ پریشان ہے۔ یہاں پر اسے اب سمجھ نہیں آتی کہ آخر یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے۔ یہاں پر اب کہتے ہیں کہ میں ایک بات بہت اچھے طریقے سے جانتی ہوں کہ میں اب ولید کے ساتھ کبھی بھی نہیں رہوں گی، پھر اس کے لیے چاہے مجھے ولید سے الگ ہی کیوں نہ رہنا پڑے۔ میں نے ولید کے ساتھ کبھی دھوکہ نہیں کیا، اور ولید نے میرے ساتھ اتنی بڑی بے وفائی کی۔ اب ماورا اپنی ماں کے گھر آ کر بہت زیادہ روتی ہے۔ ماورا کہتی ہے کہ ماں، دریشوار آخر کیوں میرے ساتھ یہ سب کچھ کر رہی ہے؟ مجھے اس بات کا اندازہ بھی نہیں تھا۔ یہاں پر اب دوسری طرف وہ بہت ہی زیادہ اب سب پریشان ہیں۔ کسی کو بھی اس بات کا اندازہ نہیں تھا کہ آخر یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کے بعد آخر دریشوار کا انجام کیا ہوگا۔ بس بار بار دریشوار اسی طرح کرتی ہے۔ یہاں پر اب وہ سوچتی ہے کہ وہ اب ولید کو اپنے گھر میں رہ کر کسی نہ کسی طریقے سے اب ماورا کو مزید بدظن کرے گی۔ یہاں پر اب جیسے ہی وہ ولید گھر آتے ہیں تو ولید سے کہتے ہیں کہ ولید، کیا تم چائے نہیں پیو گے؟ یہاں پر ولید کی چائے میں وہ کوئی ایسی چیز ملا دیتی ہے کہ جس کی وجہ سے ولید ہوش میں نہیں رہتا۔ یہاں پر اب ولید تو بہت ہی زیادہ بے ہوشی کے عالم میں آتا ہے۔ یہاں پر ولید اب کہتا ہے کہ آخر مجھے چکر سے آ رہے ہیں۔